मेरी माँ हर वक्त मेरी बीवी की बुराइयां करती। मैं इनकी बात सुनी अनसुनी कर देता। दूसरी तरफ बीवी मेरी माँ की बड़ी ही तारीफ करती थी। कभी कभी मैं सोचता कि बड़ी अजीब बात है कि मेरी माँ को बीवी में ऐब नज़र आते हैं, लेकिन बीवी को माँ की हर बात अच्छी लगती है। फिर एक दिन मैंने घर का राज जानने के लिए घर में खुफिया कैमरे लगा दिए। मैं देखना चाहता था कि मेरे पीछे क्या होता है, और ये देखकर मेरे होश उड़ गए कि मेरी माँ और बीवी दोनों ही। आज मौसम बहुत खुशगवार था और इस वक्त मैं दफ्तर जाते हुए अपने घर का माहौल के बारे में ही सोच रहा था। घर से निकलने से पहले जब मैं अम्मा को खुदाफिज कहने के लिए आया तो अम्मा ने मुझे अपने करीब ही बिठा लिया और कहने लगी, शाहिद बेटा, यहाँ पर बैठो, मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। अम्मा के कहने पर मैं सादतमंदी से इनके करीब ही बैठ गया और पूछने लगा, अम्मा क्या बात है, क्या हुआ? तो बोली, शाहिद, मैंने तेरी शादी बड़े शौक़ और अरमानों से की थी, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि बहू ऐसे निकलेगी। इसने तो मुझे तिगनी का नाच नचा के रख दिया। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरी बहू मेरे साथ ऐसा सलूक करेगी। मैं चाहती हूँ कि तुम बहू को कुछ समझाओ, लेकिन मेरा नाम लिए बगैर इससे बात करना। इस तरह समझेगी कि मैंने जानबूझकर तुम्हारे कान भरे हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। अम्मा ने मुख्तसर अल्फाज में मेरी बीवी हीरा की शिकायत मुझसे की तो मैं चुप सा हो गया, लेकिन अम्मा को तसल्ली देते हुए उठ खड़ा हुआ। अम्मा, आप फिक्र ना करें, मैं ज़रूर हीरा से बात करूँगा। अभी तो मुझे दफ्तर से देर हो रही है, मैं वहाँ जा रहा हूँ। खुदा हाफिज़। मैं ये कहता हुआ अम्मा के आगे झुका और इनसे प्यार लेकर सीधा घर से बाहर निकल आया। अम्मा की बातों ने मुझे एक अजीब सी उलझन में डाल दिया था। हालांकि हीरा हमेशा अम्मा की तारीफ़ करती थी और वो कभी अम्मा के खिलाफ एक लफ्ज़ भी नहीं कहती थी, लेकिन इस वक्त अम्मा की बातें सुनकर मैं अजीब सी शिशुपंज में पड़ गया था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि अम्मा को हीरा से इतनी शिकायत होगी। आखिर हीरा अम्मा के साथ ऐसा क्या करती है जो अम्मा मुझे यूँ कह रही थी। हालांकि बज़ाहिर देखने में इन दोनों का रवैया एक दूसरे के साथ ठीक था। अगर कोई छोटी मोटी शिकायत थी या कोई छोटा मोटा मसला था भी तो वो मेरे इल्म में नहीं था। आज पहली बार अम्मा ने जब मुझसे ये बात कही तो मैं ठठक सा गया था, लेकिन कुछ देर सोचने के बाद मैंने अपने आप को ये तसल्ली दी कि ये सब कुछ मामूल का हिस्सा है। हर घर में ऐसा होता है। हो सकता है अम्मा ने किसी बात को अपने जहन में सवार कर लिया हो और इसी वजह से वो हीरा की बुराई कर रही हो। एक दो दिन में खुद ही ठीक हो जाएंगी। मुझे हीरा से बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वरना वो कहीं बुरा ना मान आ जाए या दिल पर ना ले ले। मैं सारे रास्ते यही सब कुछ सोचता हुआ दफ्तर की तरफ गामज़न था। दफ्तर पहुंचकर भी दिमाग अम्मा की बातों में उलझ रहा था, लेकिन खुद को तसल्ली देने के बाद मैं अपने काम की तरफ मुतवज्जो हो गया और फिर शाम तक मैं इस बात के बारे में बिल्कुल भूल चुका था। लेकिन मैं नहीं जानता था कि ये सब कुछ वक्ती है और मुस्तकबिल में मुझे इस बात का एक्शन लेकर कोई सख्त फैसले करने होंगे। अगर जो मुझे पहले खबर होती तो मैं पहले ही इसका सद्देबाब कर लेता, इतना अरसा इंतज़ार न करता। मेरा नाम शाहिद है और मेरी उम्र इस वक्त 26 बरस है। मेरी शादी को भी सिर्फ 6 महीने ही हुए हैं। अम्मा ने बड़े अरमानों के साथ मेरी शादी की थी और खूब छान फटक कर मेरे लिए खूबसूरत और सुघड़ बीवी लेकर आई थी। आमना को देखकर पहली रात ही मैं महबूत होकर रह गया था, क्योंकि हीरा एक मुकम्मल हुस्न रखने वाली लड़की थी और मैं बेख्तियार सजदा शुक्र बजा लाया जिसने मेरी इतनी खूबसूरत और नेक सीरत बीवी अता की। क्योंकि हीरा न सिर्फ खूबसूरत थी बल्कि इसकी आदत भी बहुत अच्छी थी। इतने अरसे में मुझे आज तक कभी इसके साथ कोई शिकायत नहीं हुई। अम्मा ने हीरा को बड़े शौक़ और अरमानों से ब्याया था। हीरा अम्मा की किसी जानने वाले के दूर की रिश्तेदार थी और उसी ने ये रिश्ता करवाया था। वो अम्मा को अच्छी तरह जानती थी। मेरे बारे में भी उन्होंने मुकम्मल गारंटी दी थी। यही वजह थी कि ये रिश्ता बहुत आसानी से हो गया था, वरना हीरा जितनी खूबसूरत थी इसे एक से बढ़कर एक रिश्ता मिल सकता था। लेकिन हीरा के घर वाले भी एक सादा सी फैमिली और एक पढ़ा लिखा लड़का चाहते थे जो इनकी बेटी को घर पर बैठा सके। इसीलिए जब मेरा रिश्ता गया तो बहुत आसानी से परवाज़ चढ़ गया और जब हीरा ब्याह कर इस घर में आई तो मेरे साथ साथ अम्मा भी बेहद खुश थी।
अम्मा ने शुरू में 1 महीना हिरा को बिल्कुल काम नहीं करने दिया, बल्कि इसे बिस्तर पर ही हर चीज़ मिलती थी। हालांकि हिरा इस बात पर चिढ़ गई थी और कई बार अम्मा को समझाती थी कि ये सब रस्म और रिवाज पुराने ज़माने की बातें हो गई हैं, मुझसे इस तरह फारग नहीं बैठा जाता। मैं इस तरह बैठकर सारा दिन बोर हो जाती हूँ। लेकिन अम्मा मोहब्बत से हीरा के सर पर हाथ फेरती हैं और कहती, बेटा मुझे शौक़ है, मैं अपने शौक़ की वजह से ये सब कर रही हूँ और तुम मेरी शौक़ की राह में रुकावट मत बनो। अम्मा जब दिल से ये कहती तो हीरा भी खामोश हो जाती और मैं इन दोनों की मोहब्बत देखकर दिल ही दिल में खुश होता, क्योंकि मुझे अपने घर का माहौल मिसाली रखना था। एक तरफ माँ थी और एक तरफ बीवी थी। मैं नहीं चाहता था कि मैं दोनों के हकूक़ में कोई कमी करूं या किसी एक के साथ ज़्यादती करूं, क्योंकि अम्मा ने छोटी उम्र में ही बेवा होने के बाद तन तनहा जिस तरह मुझे पाला था, ये मैं ही जानता हूँ, या मेरी माँ। अम्मा को इनके ससुराल की तरफ से कोई भी सपोर्ट नहीं मिली थी। ये शुक्र था कि ये घर अपना था और भरे वक्तों में अब्बा ने हमें यहाँ पर शिफ्ट कर दिया था। अगर ये घर भी अपना ना होता तो शायद हम दोनों माँ बेटा सड़कों पर रुल रहे होते। यही वजह थी कि मैं अम्मा की कुर्बानियों का दिल से मोहतरफ था और जो मेरे दिल में एक डर था कि कहीं मेरे घर में भी वही सास बहू वाली रवायती चकलश ना हो। इसी वजह से मैं बेहद घबराया हुआ था। लेकिन जब अपने घर के खुशगवार से माहौल को देखा और हल्के फुल्के अंदाज को महसूस किया तो मैं भी मुतमिन हो गया था। मैंने दफ्तर से 15 दिन की छुट्टी ले रखी थी और अब मैं दफ्तर जाना शुरू कर चुका था। मुझे इस बात का इत्मीनान था कि पीछे कोई मसला नहीं होगा और मेरा ये इत्मीनान बरकरार रहा था। लेकिन मेरी शादी को 6 महीने हो चुके थे और इन 6 महीने के अरसे में गाहे बगाहे हीरा अम्मा की बेहद तारीफ़ करती हुई दिखाई देती और मैं इसके मुंह से अपनी माँ की तारीफ़ सुनकर खुश हो जाता, क्योंकि आखिर ऐसी कौन सी बहू है जो अपनी सास की तारीफ़ करती होंगी। लेकिन हीरा सच में दिल से अम्मा की तारीफ़ करती थी और इसकी ये तारीफ़ मुझे अपनी तारीफ़ लगती थी। लेकिन आज का दिन कुछ अलग ही ढंग में तलू हुआ था। आज का दिन शायद मेरी ज़िंदगी का एक स्याह दिन बनने जा रहा था, क्योंकि जब मैं दफ्तर जाने के लिए निकला तो आदतन अम्मा से सलाम दुआ करने के लिए रुक गया और जब अम्मा ने हीरा के ख़िलाफ़ बात की तो मैं बेहद हैरान और परेशान हो चुका था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि अम्मा हीरा की शिकायत कर रही है। इससे पहले भी अम्मा ने 1-2 बार बात की तो थी, लेकिन मैंने कान नहीं धरा और यही सोचा कि छोटी मोटी बात होगी, अम्मा खुद ही मामला संभाल लेंगे। लेकिन आज अम्मा ने मुझे दोबारा मुझसे दो टोक अंदाज में बात की तो मैं थोड़ा ठटक सा गया था। इसी वजह से मेरा काम में भी दिल नहीं लग रहा था। लेकिन फिर काम ज़्यादा होने की वजह से जब मैं शाम तक इसी में मसरूफ़ हुआ तब तक ये बात मुकम्मल तौर पर फरामोश कर चुका था। घर जाते हुए रास्ते में मेरा मूड बेहद खुशगवार था, लेकिन थकावट ने मुझे नढाल कर रखा था। रास्ते में गरम गरम समोसे पैक करवाए और हीरा को फ़ोन कर दिया कि चाय रखो, मैं आ रहा हूँ। हीरा को समोसे बेहद पसंद थे, इसीलिए मैं अक्सर इसके लिए समोसे ले जाता था। जब घर पहुँचा तो साफ़ सुथरी तैयार हीरा ने मेरा इस्तकबाल किया। इसे इस तरह देखकर मेरी सारी थकावट उतर गई थी और मैं खुशदिली से मुस्कुराते हुए एकदम से अपने साथ लगा लिया, जिस पर वो शर्मा कर सर झुका गई। हालांकि हमारी शादी को 6 महीने हो चुके थे, लेकिन हीरा आज भी मुझसे बेहद शर्माती थी। इसकी शर्माहट को महसूस करके मैंने बेख्तियार हंस दिया और इसे समोसा का लिफाफा पकड़ाकर प्लेटों में निकालने का कहा और ख़ुद अम्मा से मिलने चला आया। अम्मा भी जैसे मेरी मुंतज़िर थी, मुझसे हाल अहवाल दराफ्त करने के बाद कहने लगी, मैंने सुबह तुमसे कोई बात की थी, अब रात को बहू से ज़रूर बात करना। मुझसे आज भी इसने बेहद बदतमीज़ी से बात की है और मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। अम्मा ने नफ़रत से कहते हुए मेरी तरफ देखा तो मैं अपनी जगह पर जैसे पत्थर सा हो गया। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि अम्मा हीरा के बारे में ऐसी बात कर रही हैं। अभी मैं कुछ कहने ही वाला था कि हीरा प्लेटों में समोसे और चाय रख के ले आई, तो मैं अपने आप को संभालते हुए समोसों की तरफ मुतवज्जो हुआ, जबकि अम्मा ने समोसे खाने से मना कर दिया और चाय का कप उठाकर अपने ओंठों से लगा लिया। अम्मा की परसोच नज़रें मेरी ऊपर ही जमी हुई थी,
जबकि मैं अपनी जगह पर साकत रह चुका था। समझ नहीं आ रही थी कि किस तरह हीरा से बात करूं और क्या करूं, क्योंकि मुझे तो मामले की कुछ खबर ही नहीं थी। इसीलिए मैं जैसे ही कमरे में आया तो मैंने हीरा से कहा, हीरा, क्या घर में कोई बात हुई है? मुझे अम्मा का मिजाज भी कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। जबकि हीरा कहने लगी, अरे नहीं, शायद ऐसा तो कुछ नहीं है। अम्मा वैसे ही थकी हुई होंगी। बात क्या होनी है, वो तो इतनी अच्छी हैं, मेरा इतना ख्याल रखती हैं, कभी मुझे किसी काम के लिए नहीं कहा, कभी कोई सख्ती नहीं की, तो फिर ऐसे में क्या बात हो गई? हीरा ने मुझे मोहब्बत से कहते हुए कहा, तो मैं इससे डायरेक्टली अम्मा का नाम लेकर नहीं पूछ सका था, और वैसे सच कहूँ तो मैं इससे पूछना भी नहीं चाहता था। लेकिन अम्मा का दिन ब दिन बढ़ता हुआ इसरार और इनका इस चीज़ पे गुस्सा करना कि हीरा मेरे साथ बुरा सलूक करती है, मुझे कुछ सोचने पर मजबूर कर गया। अम्मा तो एक तरफ बढ़ चढ़कर हीरा के खिलाफ बातें करती थी और मुझे बार बार ताकीद करती थी कि मैं इससे पूछूं, लेकिन न जाने क्या बात थी। मैं अभी तक हीरा से इस बारे में खुलकर बात नहीं कर सका। दूसरी तरफ हीरा अम्मा की बेतहाशा तारीफ करती और हमेशा इनके बारे में अच्छा बोलती। इस बात से मैं मज़ीद शक में मुब्तला हो जाता और अपने आप में थोड़ा शर्मिंदा सा हो जाता कि एक तरफ हीरा इतनी तारीफ कर रही है, जबकि अम्मा न जाने किस तरह के वहम पाले बैठी हैं। हालांकि मैंने फिर यही सोचा कि अम्मा और हीरा अपना मामला खुद देख लेंगी, मुझे इन मामलात में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। बज़ाहिर तो सब कुछ ठीक था, हीरा ने कभी अम्मा की शिकायत नहीं की थी, तो फिर आखिर अम्मा को क्या मसला हो गया था, ये सोचकर मैं मुतमिन हो गया था। लेकिन अम्मा का रोज़ बरोज़ बढ़ता हुआ इसरार मुझे परेशान कर रहा था, और अम्मा के इसरार की वजह से मैं आजकल बेहद उलझा हुआ था। आज भी सुबह जब मैं घर से निकला तो अम्मा ने मुझे ख़ास तौर पर इस बारे में ताकीद की थी, और मैं बेजारी से सर हिलाता हुआ घर से निकल आया। इस वक्त दफ्तर जाने को फिर दिल नहीं कर रहा था, लेकिन मजबूरी थी। आजकल महीने का एंड चल रहा था और ऑडिट की टीम किसी भी वक्त आ सकती थी, इसीलिए मुझे दफ्तर जाना ज़रूरी था। दफ्तर पहुंचकर अपने काम में मसरूफ़ हो गया, लेकिन माँ की बातें बार बार दिमाग में घूम रही थी। तभी अचानक से मैंने ज़रा सी कमर कुर्सी की पुश्त से क्या लगाई कि मेरी आंख लग गई। इतनी देर में अचानक मुझे किसी ने हराया था। सर पर खड़े हुए बास को देखकर मैं बेइंतहा शर्मिंदा हुआ, जबकि वो कहने लगे, क्या आप यहाँ पर सोने के लिए आए हैं? बास के इस अंदाज पर कहने में मैं एकदम शर्मिंदा हो गया। नफ़ी में सर हिलाया, नहीं बास, वो दरअसल आज कुछ तबीयत ठीक नहीं थी, दिमाग भी थका हुआ था। मैंने वजाहत की और तभी बास कहने लगा, मैं 2-3 दिन से देख रहा हूँ आप काफ़ी उलझे हुए हैं, अगर कोई परेशानी है तो छुट्टी ले लें, घर पर रेस्ट करें, इस तरह दफ्तर का माहौल ख़राब ना करें। ये कहकर बास आगे की तरफ चल दिए, जबकि मैं एक गहरा सांस भरता हुआ वापस कुर्सी पर बैठा था। तभी मेरा कोलीग बोला, शाहिद यार, कमाल करते हो, तुम्हें पता भी है कि बास ने जगह जगह सीसीटीवी कैमरे लगा रखे हैं और वो हर एक स्टाफ पर पूरी नज़र रखते हैं, फिर भी तुमने आज ऐसी हमाकत कैसे कर ली? अपने कोलीग के कहने पर मैं थोड़ा शर्मिंदा सा हो गया, ताहम इसे कहा, बस पता नहीं यार आज क्या हुआ, लेकिन आइंदा एहतियात करूँगा। ये कहकर मैं सर झटक कर अपने काम में मसरूफ़ हो गया, लेकिन एक लफ्ज़ मेरे दिमाग में अटक कर रह गया, सीसीटीवी कैमरा। और तभी मेरे दिमाग में ख्याल आया, क्यों ना मैं भी अपने घर में सीसीटीवी कैमरा लगा दूँ। इसी तरह ये होगा कि मुझे अम्मा और हीरा की सच्चाई के बारे में मालूम हो जाएगा। मुझे पता चल जाएगा कि आखिर किसने क्या किया है। अम्मा वाकई हीरा से तंग है, हीरा वाकई अम्मा के ऊपर जुल्म करती है, या फिर अम्मा जानबूझकर मेरे साथ ये सब कर रही हैं। मुझे ये जानना बहुत ज़रूरी हो गया था। इसीलिए मैंने अम्मा और हीरा के इल्म में लाए बगैर अपने घर में सीसीटीवी कैमरे लगवा दिए। 2-3 जगह पर मुख्तलिफ एंगल से कैमरे लग चुके थे और अब मैं काफ़ी हद तक मुतमिन हो चुका था, क्योंकि अब मेरे सामने जल्द सच्चाई आ जानी थी। आखिर अम्मा और हीरा में से झूठ कौन बोलता है, मुझे ये जानना अब बेहद ज़रूरी हो चुका था। मैंने ये काम अम्मा और हीरा के इल्म में लाए बगैर किया था, ताकि इन्हें मालूम ना हो कि मैं इन पर नज़र रखे हुए हूँ, क्योंकि मैं इनकी सच्चाई जानना चाहता था। सीसीटीवी कैमरे लग चुके थे और अब मैं मुतमिन था। अगले दिन दफ्तर जाकर जब मैं शाम को घर वापस आया, देखा कि अम्मा का मूड बहुत ख़राब था और मैं समझ गया था
کہ یقیناً گھر میں کوئی نہ کوئی بات ہوئی ہے جس کی وجہ سے اماں ایسے کر رہی ہیں۔ تبھی میں تھکن کا بہانہ بنا کر اپنے کمرے میں چلا آیا۔ جبکہ ہیرا کچن میں کھانا بنا رہی تھی، میں نے اسے صاف کہہ دیا تھا کہ ابھی مجھے کچھ دیر ڈسٹرب مت کرنا، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اور اب میں نے خاموشی سے سر ہلا دیا تھا۔ میں جیسے ہی کمرے میں آیا، سب سے پہلے میں نے CCTV کیمرے کی ریکارڈنگ چیک کی، اور یہ دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی کہ میری بیوی اور ماں دونوں ہی مجھ سے جھوٹ بولتے ہیں۔ دونوں نے ہی میرے ساتھ غلط بیانی کی تھی۔ نہ تو اماں ویسی ہیں جیسے ہیرا بیان کرتی ہے، اور نہ ہی ہیرا ویسی ہے جیسی اماں کہتی ہیں۔ پھر آخر ان دونوں کے جھوٹ کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ میں اپنا سر پکڑ کر بیٹھ چکا تھا۔ CCTV کیمرے میں صاف صاف دکھائی دے رہا تھا کہ اماں کس طرح ہیرا کے ساتھ ظلم کرتی ہیں اور کس طرح اسے چھوٹی چھوٹی باتوں پر تانے دیتی ہیں۔ کبھی جہیز میں فلاں چیز نہ ہونے کا تانا، اور کبھی کام نہ کرنے کا تانا، کبھی اسے ہڈ حرام کہنا، اور کبھی غریب گھرانے سے اس کا تعلق ہونا، جبکہ ہیرا آگے سے خاموشی سے اس کی بات سنتی رہتی ہیں اور صرف مسکرا دیتی ہے، لیکن اماں سارا دن اس کی زندگی اجیرن کیے رکھتی ہے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میری پیٹھ پیچھے اماں ایسا کرتی ہوں گی۔ ہیرا اتنے صبر کے ساتھ وقت گزار رہی تھی، تو آخر اماں پھر مجھ سے کیوں جھوٹ بول رہی ہیں؟ اور پھر اگر اماں ہیرا کے ساتھ ایسا کر رہی ہیں تو ہیرا مجھ سے کیوں جھوٹ بولتی ہے؟ آخر وہ مجھے کیا باور کرانا چاہتی ہے؟ آخر وہ اماں کی جھوٹی تعریف کیوں کرتی ہے اور کیوں مجھے سچ نہیں بتاتی؟ میں الجھ گیا تھا۔ ان دونوں خواتین نے میرا دماغ چکرا کے رکھ دیا تھا۔ اسی لیے میں نے سوچ لیا تھا کہ میں باری باری ان دونوں سے بات ضرور کروں گا، کیونکہ میں اب یہ معاملہ نپٹا دینا چاہتا تھا۔ اس معاملے کی وجہ سے میرا ذہن بہت الجھ گیا تھا اور میرا دفتر کا کام بھی متاثر ہو رہا تھا۔ اسی لیے کھانا کھانے کے بعد جب ہیرا کچن سمیٹنے لگی تو میں اماں کے پاس چلا آیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ بات کا آغاز کیسے کروں۔ تبھی اماں نے خود ہی بات شروع کر دی اور کہنے لگی، میں نے تم سے کتنی بار کہا ہے کہ بہو کو سمجھاؤ، وہ ہمیشہ میرے ساتھ بہت بدتمیزی سے پیش آتی ہے اور اتنی غلط باتیں کرتی ہے کہ میں تمہیں بتا بھی نہیں سکتی، لیکن نہ جانے تم کیوں اس کے ساتھ بات نہیں کرتے، اسے کیوں نہیں سمجھا رہے ہو؟ اس طرح تو تم میری نافرمانی کر رہی ہو۔ اماں نے جب یہ بات شروع کی تو میں زخمی نظروں سے انہیں دیکھ کر رہ گیا، اور جب ہی ان سے کہا، اماں حقیقت کیا ہے یہ میں جان گیا ہوں۔ اس سے پہلے تو میں بھی آپ کا ہی ساتھ دیتا تھا، لیکن اب جب آپ ہیرا کی برائی کرتی ہیں اور ہیرا ہمیشہ آپ کی تعریف کرتی ہے تو میں اس بات سے بے حد الجھ گیا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر ایسا کیوں ہے۔ وہ ہمیشہ آپ کی تعریف کرتی ہے اور آپ اس کی برائی کرتی ہیں، تو پھر غلط کون ہے؟ میں جان نہیں پایا تھا۔ تبھی کچھ سوچ کر میں نے گھر میں CCTV کیمرے لگوا دیے تھے، اور پھر مجھے ساری حقیقت پتہ چلی جب میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ آپ کس طرح ہیرا کو تنگ کرتی ہیں، اسے تانے دیتی ہیں، جیز نہ ہونے کا تانا، اس کی غربت کا تانا، اس کے کام نہ کرنے کا تانا، ہر بات میں آپ اس کے نقص نکالتی ہیں۔ آخر آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ آپ پہلے تو ایسی نہیں تھی، آپ تو بہت مہربان اور محبت کرنے والی تھی، پھر آپ آخر ایسا کیا ہو گیا ہے؟ میں نے بڑے زخمی لہجے میں اماں سے پوچھا تو اماں حیرت سے ہکا بکا رہ گئی، اور تبھی مجھ سے نظریں چرا کر بولی، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تمہیں لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ اماں کا لہجہ ان کی جھوٹ کی چغلی کھا رہا تھا۔ میں نے پھر سے اماں کی طرف دیکھا اور کہا، اماں، میں سچ جان گیا ہوں اور مجھے اچھی طرح معلوم ہو چکا ہے کہ حقیقت کیا ہے، لیکن مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آئی کہ آپ ایسا کیوں کر رہی ہیں۔ اگر آپ کو ہیرا سے کوئی مسئلہ ہے تو مجھے بتائیں، میں اسے سمجھا دوں گا، ڈانٹ دوں گا، لیکن کھل کر بات تو کریں۔ آخر آپ ایسا کیوں کرتی ہیں؟ پھر آپ الٹا مجھے ہی ہیرا کی شکایت لگاتی رہتی ہیں کہ وہ بدتمیز ہے، جھگڑالو ہے، آپ کے ساتھ جھگڑا کرتی رہتی ہے، آپ کو کچھ نہیں سمجھتی۔ آخر ایسا کیوں ہے؟ آپ مجھے بتائیں تو صحیح۔ میں ایک بار یہ سارا معاملہ حل کر دینا چاہتا ہوں، کیونکہ اس معاملے کی وجہ سے میں خود بہت الجھ گیا ہوں۔ میں نے اماں سے کہا تو اماں ایک دم آنکھوں میں آنسو بھر لائیں اور پھر رونے لگی۔ میرا دل تڑپ کے رہ گیا۔ میں نے اٹھ کر ایک دم سے اماں کو سینے سے لگا لیا اور کہا، اماں، اگر آپ کو میری باتوں سے تکلیف ہو رہی ہے تو مجھے معاف کر دیں،
میں یہ بات یہیں پر ختم کر دیتا ہوں۔ میں نے اماں کو محبت سے کہا تو اماں کہنے لگی، نہیں نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، میں تمہیں سچ بتاتی ہوں۔ مجھے تو اس بات کی خوشی ہے کہ میرے بیٹے نے میری غلطی کی نشاندہی کی، ورنہ شاید میں ہمیشہ اسی طرح غلط کرتی رہتی اور کبھی اپنی غلطی مانتی ہی نہیں۔ اماں نے گہرے دکھ بھرے انداز میں کہا اور تبھی انہوں نے کہنا شروع کیا، یہ تب کی بات ہے جب میں بیاہ کر سسرال میں آئی تھی۔ میں بے حد خوش تھی چونکہ میں کم عمر تھی، اسی لیے میرے نزدیک شادی ہونا ایک بہت بڑی بات تھی، اور پھر میری توقعات بھی شادی سے بہت زیادہ تھی۔ میرا خیال تھا کہ جس طرح لوگوں کی شادیاں ہوتی ہیں اور وہ بہت خوش رہتے ہیں، میں بھی ایسے ہی رہوں گی، کیونکہ میں خوبصورت اور کم عمر تھی۔ تمہارے ابا نے مجھ سے بہت محبت سے رکھا تھا، لیکن ابھی شادی کو ایک ہفتہ بھی نہیں گزرا تھا کہ تمہاری دادی نے مجھے کام پر لگا دیا۔ مجھے کام پر اعتراض نہیں تھا، لیکن تمہاری دادی بات بے بات میرے ساتھ جس طرح کا سلوک کرتی، میں حیرت اور دکھ سے ان کی طرف دیکھتی رہ جاتی۔ وہ ہر بات میں مجھے تانے دیتی، میرا جہیز نہ ہونے کا تانا، مجھے میرے سلیقے کا تانا، مجھے گھر نہیں چلانا آتا تھا اس کا تانا، مجھے کھانا نہیں بنانا آتا تھا اس کا تانا۔ ہر بات میں وہ میرے لیے نقص نکالتی تھی اور میرا دل چھلنی کرتی تھی۔ میں روئی روئی رہتی، ہر وقت گھبرائی رہتی، ڈپریشن میں رہتی۔ تمہارے ابا سے ایک دو بار ان کی ماں کے بارے میں بات کی تو انہوں نے بھی مجھے ڈانٹ دیا اور کہنے لگے، اماں تمہارے بھلے کے لیے کہتی ہیں، اسی لیے ان کی بات غور سے سنا کرو۔ تم ان کی باتیں غور سے سنو گی تو بہت جلد ہی تمہیں کام کرنے کا سلیقہ آ جائے گا۔ تمہارے ابا اپنی جگہ درست ہے، لیکن تمہاری ساس نے میری شادی کے ابتدائی دن اجیرن کر رکھے تھے۔ انہوں نے ایک لمحہ بھی خوشی کا مجھے گزارنے نہیں دیا تھا۔ شادی کو 6 ماہ ہو چکے تھے جب انہوں نے اولاد نہ ہونے کا طعنہ بھی دینا شروع کر دیا۔ اب تو میرا دل دکھ سے پھٹنے لگا تھا۔ میں چھپ چھپ کر روتی رہتی، لیکن تمہاری دادی کو مجھ پہ ذرا بھی رحم نہیں آتا تھا، اور وہ جب مجھے تمہاری ہونے کی خوشخبری ملی تو میں خوش ہو گئی تھی۔ میرا خیال تھا کہ اب میری زندگی میں کچھ آسانی آ جائے گی، لیکن ایسا ممکن نہیں تھا۔ میری حالت بہت خراب رہنے لگی تھی، مجھے بہت کمزوری تھی، الٹیوں اور چکروں نے بے حال کر رکھا تھا، لیکن تمہاری دادی نے اس حالت میں بھی مجھے چین نہیں لینے دیا۔ وہ برابر مجھ سے گھر کا کام کرواتی، اور اگر ذرا سی میں اپنی کمر سیدھی کرنے کے لیے لیٹ بھی جاتی تو وہ مجھے تانے دینے سے باز نہ آتی اور اتنا بولتی کہ مجھے اٹھ کر کام میں ہاتھ بٹانا ہی پڑتا۔ وہ ٹائم میں نے بہت مشکل سے گزارا تھا۔ پھر تمہارے ابا کو بھی مجھ پر رحم آیا کہ جو الگ گھر ہم نے لیا ہے ہم یہاں پر شفٹ ہو گئے، ورنہ شاید وہیں پر رہتے تو میں مر بھی جاتی۔ میری زندگی سے وہ 2 سال نکال دیے جائیں تو باقی زندگی بہت پرسکون تھی، لیکن وہ 2 سال میری زندگی کے سکون کو اجیرن کیے رکھے تھے، اور شاید ان 2 سالوں نے میری نفسیات پر بہت برا اثر ڈالا تھا کہ جب میں نے تمہاری شادی کی تو مجھے اس بات کا خوف ستانے لگا کہ کہیں تم مجھ سے دور نہ ہو جاؤ۔ تم میرے اکلوتے بیٹے تھے اور میری زندگی کی کل حاصل تھے، میری زندگی کی واحد خوشی، اسی لیے میں خوفزدہ ہو گئی تھی اور جان بوجھ کر ہیرا کو تنگ کرنے لگی، اسے تانے دینے لگی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ وہ بچی اتنے صبر کے ساتھ وقت گزارے گی۔ مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ اس نے آج تک میری شکایت کبھی تم سے نہیں لگائی، لیکن میں آج تمہاری نظروں میں شرمندہ ہو کر رہ گئی ہوں۔ مجھے معاف کر دینا میرے بیٹے، میں نے بہت غلط کیا، میں نے کسی کے کیے کا بدلہ کسی اور سے لینا چاہا، مجھے معاف کر دینا۔ اماں نے روتے ہوئے کہا۔ ایک دم سے مجھے اپنے ساتھ لگا لیا تو میری آنکھوں سے بھی 2 آنسو ٹپک کر ماں کے بالوں میں جذب ہو گئے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اماں نے ماضی میں اتنے دکھ اٹھائے ہیں۔ میں اماں کا دکھ سمجھ سکتا تھا، لیکن یہ بھی جانتا تھا کہ میں نے غلط کیا ہے، اس میں ہیرا کا کوئی قصور نہیں تھا۔ ہیرا اس گھر میں بیاہ کر آئی تھی اماں کی خوشی اور ان کی محبت کے ساتھ، اور اگر اماں کو اس سے کوئی مسئلہ بھی ہوتا تو تب بھی کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی۔ بہرحال میں نے اماں کو سمجھا دیا تھا اور انہیں کہہ دیا تھا کہ اب مجھے پوری امید ہے کہ آپ کبھی ایسا نہیں کریں گی اور ہمارے گھر کا سکون برقرار رہے گا۔ اماں نے مطمئن ہو کر سر ہلا دیا تھا اور مجھے یقین دہانی کروائی تھی کہ میں دوبارہ ہیرا کے ساتھ ایسا کوئی سلوک نہیں کروں۔ تبھی میں اماں کے پاس سے چلا آیا۔ وہ کمرے میں میری منتظر تھی اور کہنے لگی،
شاہد آج آپ نے بہت وقت لگا دیا، سب خیریت تو ہے نا؟ آپ کچھ پریشان بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ تبھی میں نے اسے ساری بات کے بارے میں بتا دیا، جسے سن کر وہ ایک دم چپ ہو گئی۔ میں نے تو کبھی اسی لیے آپ کو شکایت نہیں لگائی کیونکہ آپ اماں کے اکلوتے بیٹے ہیں، اور اماں نے جس طرح بیوہ ہونے کے بعد آپ کی پرورش کی اور جیسے حالات سے وہ گزر رہی ہیں، آپ اکثر مجھے بتاتے رہتے ہیں۔ میں آپ کو آپ کی ماں سے بدگمان نہیں کرنا چاہتی تھی، اور نہ ہی ان کے بارے میں برا بھلا کہہ کر آپ کی نظروں میں برا بننا چاہتی تھی، اسی لیے میں نے حقیقت چھپائے رکھی۔ لیکن میں خوش ہوں کہ وقت آنے پر آپ کو حقیقت پتہ چل گئی اور آپ انصاف پسند ثابت ہوئے۔ آپ نے میرے اور اماں کے معاملے میں انصاف سے کام لیا، مجھے اس بات کی خوشی ہے۔ ہیرا نے بے تحاشا خوش ہوتے ہوئے میرا ہاتھ تھام لیا تو میں بھی مسکرا دیا، اور اماں کی طرف سے اس نے معافی مانگی اور کہا کہ آئندہ اگر اماں تمہیں کبھی کچھ کہہ بھی دیں تو میری خاطر برداشت کر لینا۔ ہیرا نے مجھے یقین دہانی کروائی اور کہنے لگی، آپ فکر مت کریں، میں اماں کو جانتی ہوں، وہ اخروٹ کی طرح ہے، اوپر سے اگر سخت بھی ہیں تو اندر سے بہت نرم ہیں، اور وہ مجھ سے بے تحاشا محبت کرتی ہیں۔ ہیرا کا چہرہ دیکھ کر میں نے بے ساختہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا ہے جس نے مجھے اتنی سمجھدار بیوی عطا کی تھی۔ اگر ہیرا سمجھدار نہ ہوتی تو آج ہمارے گھر کا سکون بھی برباد ہو چکا ہوتا، ہمارے گھر کی لڑائیاں زمانہ دیکھ رہا ہوتا، اور میری گھر کی عورتوں کی باتیں لوگوں کے گھروں میں ہو رہی ہوتی۔ میں اس لحاظ سے خوش قسمت ثابت ہوا ہوں کہ ہیرا نے سمجھداری سے سارا معاملہ سنبھال لیا، اور مجھے بھی اللہ نے بروقت عقل دی کہ میں نے دونوں کی حقیقت جان کر ان کے متعلق ایک مناسب فیصلہ کیا۔ آج اس بات کو گزرے ہوئے اتنا عرصہ ہو گیا ہے کہ دوبارہ گھر میں کبھی اس موضوع پر کوئی بات ہی نہیں ہوئی، اور نہ ہی کبھی اماں نے ہیرا کی شکایت کی، اور نہ ہی ہیرا کے منہ سے کبھی میں نے کوئی بات سنی۔ میں ایک خوش اور مطمئن زندگی گزار رہا ہوں، اور اس کے لیے ہر لمحہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ ناظرین، آپ کو آج کی ہماری کہانی کیسی لگی؟